अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन एहतराम, क्या हाल चाल? ठीक शुक्र अल्लाह। मैं चौधरी मोहम्मद अरसल आपका इतने दिन 2 महीनों बाद व्लॉग बना रहे हैं। बकरा ईद आने वाली है, ज़िलहज का चाँद नज़र आवे, बहुत मुबारक हो। आज आपको हम ज़मज़म की फजीलत देंगे। हम मतलब आप देख रहे हो कि मेरा हुलिया सीनी, क्योंकि हमारे घर भेड़े आए हैं, बकरे आए हैं, उनको पूरा दिन संभाल के टाइम का पता नहीं चलता। चले, मैं भी कौन सा काम करता हूँ, पढ़ता हूँ, घर वेला ही तो बैठा रहता हूँ। चलो अब आब ज़मज़म की फजीलत शुरू करते हैं। आब ज़मज़म दरअसल एक कुएँ का नाम है जो मस्जिद हरम में खाना काबा के मशरिक जनूब पर वाक़या है। इससे जारी होने वाले पानी को आब ज़मज़म कहते हैं। आब ज़मज़म एक निहायत ही मुबारक पानी है जिससे ना सिर्फ लाखों मुसलमान अपनी प्यास बुझाते बल्कि इससे खूब बरकतें भी हासिल करते हैं। आब ज़मज़म 5000 साल पहले हज़रत इस्माइल की एड़ियों से जारी हुआ। आपकी वाला हज़रत हाजर अलैहिस्सलाम सफ़ा मरवा के पास सफ़ा मरवा के साथ चक्कर लगाए, फिर अपने बेटा को इस्माइल के पास तशरीफ लाई। कहने लगी, देखा तो एड़ी रगड़ रहे थे, जहाँ रब ताला ने चश्मा फारी फरमा दिया। मतलब वहाँ से इतना पानी निकलने लग गया, इतना पानी निकलने लग गया। तो हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने पानी की बहाव को रोकने के लिए फरमाया, ज़मज़म पानी की बहाव रुक गई, इसलिए इस पानी का नाम आब ज़मज़म है। बाद इस कुएँ में तब्दीली कर दिया गया। एक अरबी अखबार के मुताबिक आब ज़मज़म 68,400 लीटर निकाला जा रहा है। मस्जिद हरम से 4.5 किलोमीटर एक कारखाना अयूबिया में 2 लाख आब ज़मज़म आब ज़मज़म खाना काबे के पास है ना, वहाँ से होते पानी वहाँ जाता है, वहाँ से पानी निकालता है, पूरी दुनिया को पिलाते हैं, खुद भी पीते हैं, पूरी दुनिया को पिलाते हैं। आब ज़मज़म में सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, पोटाशियम, विटामिन और दूसरे मादनियात पाए जाते हैं जो ना सिर्फ बड़ी बड़ी बीमारियों को रोकते हैं बल्कि शिफा इतनी मिलती, बरकतें भी इतनी मिलती जिससे ना सिर्फ लाखों मुसलमान अपनी प्यास जाते बल्कि जिस पानी में पूरी दुनिया में तहकीक की गई है वो आब ज़मज़म ही है। आब ज़मज़म के पीने कुछ अदा भी हैं, जैसे खड़े होकर पिए, बिस्मिल्लाह से शुरू करिए और खाना काबा इस तरफ खाना काबा है यार। अब तो मैं खड़ा हो गया, पानी पीऊँगा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें, फिर आखिर में ख़त्म करके सूरतुल फातिहा पढ़े या अल्हम्दुलिल्लाह भी पढ़ सकते हैं। और क्या बताऊँ ज़मज़म के बारे में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे कुएँ में डाल देते, अपने बर्तनों में डाल दे पीते, मरीजों को पढ़ाते, उनमें छिड़क दे करते थे। अगर हरम पाक में हो तो आब ज़मज़म जितना हो सके देख देख के खाना काबे को पिया जाए। अब तो 3 मिनट की वीडियो हुई है, मैंने तो ज़मज़म की फजीलत बता भी दी है। आपको कोई और फजीलत भी बता दूँ, 2 मिनट वीडियो रोक के मैं कोई किताब निकालता हूँ, वहाँ से आपको पढ़ के फिर सुना देता हूँ। हम भी भाई इसमें किताब ले आए हैं, तो मैं आपको इसमें से कोई चैप्टर देती हूँ। अकीदा खत्म नबूवत। अल्लाह ताला ने इंसानों की हिदायत के लिए अंबिया करम अलैहिस्सलाम को दुनिया में भेजा। सबसे पहले नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और सबसे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अकीदा खत्म नबूवत का महीने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद क़यामत तक कोई नबी या रसूल नहीं आएगा, इसलिए आपको खातमुन नबीयीन यानी आखिरी नबी का जो शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद रिसालत या नबूवत होने का दावा करता है वो झूठा दायरे इस्लाम से खारिज कर दिया गया है। इस्लाम के इस बुनियादी अकीदे को अकीदा खत्म नबूवत कहते हैं। अकीदा खत्म नबूवत कुरान मजीद में मज़कूर बहुत सी आयात से साबित है। सूरतुल अहज़ाब में अल्लाह ताला फरमाते हैं, नहीं है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं, लेकिन वो अल्लाह ताला के रसूल और खातमुन नबीयीन है और अल्लाह हर चीज़ को खूब जाने वाला है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी और मुझसे पहले कुछ अंबिया की ऐसी मिसाल है, एक शख्स ने घर बनाया, उसमें हर तरह की खूबसूरती का सामान रखा, लेकिन एक कोने में ईंट छूट गई। अब लोग आते और मकान को चारों तरफ से घूम कर देखते और कहते, लेकिन ये भी कहते यहाँ पे एक ईंट क्यों नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो मैं ईंट हूँ और मैं खातमुन नबीय्यीन हूँ। अकीदा खत्म नबूवत मुसलमानों का बुनियादी अकीदा। खत्म नबूवत के बारे में मुसलमानों का
یہ بنیادی عقیدہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والی کتاب قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت آخری امت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت قرآن مجید کی عملی تفسیر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید اور سنت نبوی کو محفوظ فرما دیا ہے۔ قیامت تک کسی اور نبی یا رسول کی ضرورت نہیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو شخص رسالت یا نبوت ہونے کا دعویٰ کرے گا وہ جھوٹا ہے، اور وہ بھی دائرہ اسلام سے خارج ہے، اور اس کے ماننے والے بھی دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر دین اسلام کی تعلیمات کو مکمل کر دیا گیا ہے۔ اس لیے انسانوں کی کامیابی اور نجات کا واحد راستہ قرآن مجید پر عمل اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہے، کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امات سے انبیاء کرام علیہ السلام کی پچھلی تمام شریعتیں منسوخ ہو گئی۔ آپ نجات کا واحد راستہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ابطار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر عمل۔ عقیدہ ختم نبوت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عقیدہ ختم نبوت کے لیے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے ہر قسم کی مسلط کو بلائے طاق رکھتے ہوئے نبوت کا جھوٹا دعویٰ کرنے والوں کے خلاف جہاد کیا۔ عقیدہ ختم نبوت کی تحفظ کے لیے جو سب سے پہلی جنگ لڑی گئی اسے جنگ یمامہ کہتے ہیں۔ یہ جنگ یمامہ قذاب کے خلاف لڑی گئی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبوت کے جھوٹے متی مسلمہ کذاب کی سرکوبی کے لیے ایک لشکر تیار کیا۔ اسلامی فوج یمامہ پہنچی، جہاد زبردست جنگ ہوئی۔ مسلمہ کذاب کے 1200 مجاہد شہید ہوئے، جن میں سے 700 قرآن مجید کے حافظ تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اسلامی کی تحفظ و دفاع کے لیے جتنی جنگیں لڑی گئی ان میں شہید ہونے والے صحابہ کرام علیہ السلام کی کل تعداد 259 ہے۔ عقیدہ ختم نبوت کی تحفظ دفاع کے لیے اسلام کی تاریخ میں پہلی جنگ میں شہید ہونے والے صحابہ کرام علیہ السلام اور تابعین رحمۃ اللہ علیہ کی تعداد 1200 ہے۔ یہ جنگ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد خلافت میں مسلمہ کذاب کے خلاف یمامہ کے میدان میں لڑی گئی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور سے لے کر آج تک امت مسلمہ نے تحفظ ختم نبوت کے معاملے میں کسی قربانی سے ذریعے نہیں کیا۔ عقیدہ ختم نبوت کا تقاضا۔ عقیدہ ختم نبوت کا اولین تقاضا یہ ہے کہ اس کا ہر طرح سے دفاع کیا جائے، اس کے عملی اظہار کے لیے ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین پر عمل کریں اور اس دین کو دوسرے تک پہنچانے کی ہر ممکن کوشش کریں۔ اگر کوئی شخص حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو آگے پہنچانے کی کوشش نہ کرے، وہ عقیدہ ختم نبوت کے تقاضے پر عمل نہیں کر رہا۔ دین اسلام میں ختم نبوت کا عقیدہ ان جماعی عقائد میں سے ایک ہے جن پر پورے عالمی اسلام کا ہر زمانے میں اتفاق رہا ہے۔ یہ عقیدہ اسلام کے بنیاد عقائد میں شامل ہے۔ عہد نبوت لے کر آج تک ہر مسلمان کا اس پر ایمان ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے۔ قرآن مجید کی کم و بیش 100 آیت اور رحمت عالم کی بے شمار احادیث مبارک سے یہ عقیدہ ثابت ہے۔ ہمیں چاہیے کہ عقیدہ ختم نبوت پر کامل ایمان رکھے اور اس عقیدے سے اپنی نسل کو بھی روشناس کرائے کہ دین کو آگے پہنچانے کا عمل جاری رہ سکے۔ آپ کو عقیدہ ختم نبوت اور آپ کی فضیلت دی، اس ولاگ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اس پر عمل کریں، اور اس کو آگے سے آگے بھی جتنے لوگ یہ سنیں گے اس پہ عمل کریں گے آپ کو تو نہیں ثواب ملے گا۔ آپ یہ کہیں گے آپ ریڈنگ میں کچھ غلطیاں کر گئے ہو، پر میرا کام اسلام بھی تھا ہی۔ چلے مجھے اللہ حافظ کے السلام علیکم۔ میری طرف سے میں پتہ نہیں آگے بھی لوگ بناؤں نہ پاؤں نہ بناؤں، میری طرف سے پہلی آپ سب کو بڑی عید، عید الاضحیٰ، بقر عید، جو بھی آپ کو مبارک ہو۔ اللہ حافظ، السلام۔